बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। दोस्तों, ये दुनिया जिसकी इब्तिदा अल्लाह तबारक व तआला ने की है, उसे अपने अख्ताम पर भी पहुँचना है। क़यामत कब आएगी ये अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, मगर दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों की रहनुमाई के लिए बेशुमार निशानियाँ कुरान और हदीस में बयान फरमाई हैं। इनमें से कुछ मामूली नौइयत की और कुछ बहुत गैर मामूली हैं, जिनमें से एक इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद भी है। दोस्तों, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में कब तशरीफ़ लाएंगे, उनकी पहचान कैसे होगी और उनकी ज़िंदगी में कौन कौन से वाक़यात रोनुमा होंगे, आपको इस वीडियो में बताएंगे। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर कैसे होगा और किस तरह वो दज्जाल का ख़ात्मा करेंगे, ये भी कुरान और हदीस की रोशनी में आपको बताएंगे। इसके लिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम क़यामत से क़बल आएंगे और इंसानों को तबाही से बचाएंगे और उनको उस वक्त के तमाम इंसानों का निजात दहिंदा करार दिया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के आखिर में मेहदी आएगा, जिसके लिए अल्लाह ताला बारिशें नाज़िल फरमाएंगे और ज़मीन अपने नबातात उगलेगी। वो अदल इंसाफ से माल तकसीम करेगा, मवेशी ज़्यादा हो जाएंगे और उम्मत का गलबा होगा। वो अपने ज़हूर के बाद 7 या 8 साल ज़िंदा रहेगा। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़ोहरा की औलाद से होंगे। आपका नाम मोहम्मद और वालिद का नाम अब्दुल्ला होगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मुशाबहत होगी। पहले उनकी हुकूमत अरब में होगी, फिर सारी दुनिया में फैल जाएगी। 7 साल हुकूमत करेंगे। इमाम मेहदी मदीना मुनव्वरा में पैदा होंगे। आखिरी ज़माने में जब मुसलमान हर तरफ से मगलूब हो जाएंगे, मुसलसल जंगें होंगी, शाम में भी ईसाइयों की हुकूमत कायम हो जाएगी, हर जगह कुफ़ार के मज़ालिम बढ़ जाएंगे, तब हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा। दोस्तों, मुसलमानों के 2 बड़े फ़िरक़े शिया और सुन्नी हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद के मुंतज़िर हैं। बस फ़र्क ये है कि शिया के मुताबिक वो पैदा हो चुके हैं और उन्हें कत्ल करने के डर से गार के अंदर दुनिया से छुपा कर रखा गया है, जो कि 1200 साल से उसके अंदर मौजूद हैं और वो अपने वक्त पर ज़ाहिर होंगे। इसीलिए उन्हें इमाम गायब और इमाम मुंतज़िर भी कहा जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि क़यामत उस वक्त तक कायम ना होगी जब तक मेरे अहले बैत में से एक शख्स की हुकूमत पूरी दुनिया पर कायम ना हो जाए। दोस्तों, यरूशलेम शहर का ताल्लुक़ क़ुर्ब क़यामत के नज़दीक बहुत ही अहम है। ये वो शहर है जो कि तीनों अहले किताब यानी मुसलमान, ईसाई और यहूदियों के लिए इंतहाई अहम है। यहाँ पर बैतुल मुक़द्दस मौजूद है। इसी जगह से फ़लस्तीनियों को बेदखल करके मस्जिद अक्सा को शहीद करने के बाद उस पर तीसरी मरतबा हैकल सुलेमानी को तामीर किया जाएगा और फिर तीसरी आलम जंग का आगाज़ होगा, जिसकी क़यादत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम करेंगे और उनका साथ देने के लिए मशरिक़ से फ़ौजें निकलेंगी और काले झंडे की जमात खुरासा से निकलकर बैतुल मुक़द्दस पहुँचेगी और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की फ़ौज में शामिल होगी। खुरासान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ईरान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के कुछ हिस्सों को मिलाकर कहा जाता था। एक एक करके इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अपनी फ़ौज के साथ तमाम शहरों को फ़तह करते जाएंगे, यहाँ तक कि यरूशलेम पहुँचकर उसे भी फ़तह कर लेंगे। आज की तारीख़ में जिस तरह फ़लस्तीन के मुसलमानों पर जुल्म सितम जारी है और उन्हें जिस तरह उनकी ज़मीन से बेदखल किया जा रहा है, इससे कोई गुमान नहीं रहा कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर बहुत करीब है। यहूदी चूँकि मस्जिद अक्सा को शहीद करके हैकल सुलेमानी बनाना चाहते हैं, यहूदियों के इस ख्वाब को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए मुसलमानों की नस्लकशी ज़ोरों शोर से जारी है। द टेम्पल ऑर्गेनाइजेशन एक ऐसा इदारा जो कि इसराइल में मौजूद है, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने हैकल सुलेमानी का मुकम्मल नक्शा तैयार कर रखा है और बस मुंतज़िर है कि किसी भी तरह से मुसलमानों का ध्यान भटकाकर मुसलमानों को कमज़ोर करके तीसरी मरतबा हैकल सुलेमानी को तामीर किया जाए। इसके बाद इनका पुख्ता ईमान है कि इस ही के बाद मसीह दज्जाल दुनिया के अंदर ज़ाहिर होगा और इस ख्वाब को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए यहूदी द ग्रेटर इसराइल का नक्शा भी तैयार कर चुके हैं। और ये वो नक्शा है जिसके मुताबिक दज्जाल की आमद से पहले तमाम इलाकों को जो उनके कब्ज़े में थे उन्हें वापस ले लेंगे।
پھر دجال کے دنیا میں ظاہر ہونے کے بعد یہ پھر سے اپنی حکومت قائم کریں گے اور گریٹر اسرائیل کا ان کا یہ خواب دجال کے آنے کے بعد ہی پایہ تکمیل کو پہنچے گا۔ دوستوں، دنیا میں موجود چند ایسی علامات جو حضرت مہدی علیہ السلام کے ظہور کی طرف اشارہ کرتی ہیں جو کافی حد تک پوری ہو چکی ہیں، جیسے لوگ امانت میں خیانت کریں گے، سود کھائیں گے، جھوٹ کو حلال سمجھنے لگیں گے، قتل و خوریزی عام ہوگی، دین کو دنیا کے بدلے فروخت کیا جائے گا، طلاق کثرت سے ہونے لگے گی، موت ناگہاں آنے لگے گی، امانت دار خیانت کریں گے، بارش کی قلت ہو جائے گی، سخی لوگوں کی کمی ہوگی، جھوٹے لوگ وزیر بن جائیں گے، مرد بلا جھجھک گواہی دینے کو تیار ہو جائیں گے، علم دین دنیا کمانے کے لیے حاصل کیا جائے گا، بیٹا باپ کا نافرمان ہوگا، شوہر بیویوں کی اطاعت کریں گے، ظالموں کے مددگاروں کی کثرت ہوگی، اور بھی بہت ساری ایسی نشانیاں ہیں جو کہ تقریباً پوری ہو چکی ہیں۔ جس وقت یہ باتیں ظہور میں آئیں گی اس وقت سرخ آندھی، صورت مسخ ہو جانے اور آسمانی عذاب کا انتظار کرو۔ اس وقت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ دوستوں، جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا وہ گھڑی مسلمانوں کے لیے بے انتہا آزمائش و امتحان کی گھڑی ہوگی، یعنی امام مہدی علیہ السلام قتال پر بیعت لیں گے اور موت تک ان کا ساتھ دینا پڑے گا۔ جب مہدی علیہ السلام آئیں گے تو مسلمان 3 حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے۔ ایک وہ حصہ جو عرب کا حکمران اور عیاش طبقہ ہوگا اور صرف نام کا مسلمان ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کے دلوں کے اندر رتی برابر بھی ایمان نہیں ہوگا۔ مسلمانوں کا دوسرا حصہ امام مہدی علیہ السلام کا ساتھ دیتے دیتے شہید ہو جائے گا اور وہ دنیا کے سب سے بہترین شہید ہوں گے، جبکہ تیسرا حصہ اس آزمائش سے نکل کر ان کے ساتھ رہے گا۔ دوستوں، عرب میں بھی مسلمانوں کی حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر کے قریب تک عیسائی پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کچے مسلمان مدینہ منورہ پہنچ جائیں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام مدینہ منورہ میں ہوں گے۔ لوگوں کے دلوں میں یہ بات پیدا ہوگی کہ اب امام مہدی علیہ السلام کو تلاش کرنا چاہیے، ان کے ہاتھ پر بیعت کر کے ان کو امام بنا لینا چاہیے۔ اس زمانے کے نیک لوگ اور اولیاء ابدال سبھی امام مہدی علیہ السلام کی تلاش میں ہوں گے۔ امام علیہ السلام اس ڈر سے کہ لوگ انہیں حاکم اور امام نہ بنا لیں، مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ آ جائیں گے اور بیت اللہ شریف کا طواف کر رہے ہوں گے کہ حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان پہچان لیے جائیں گے اور لوگ ان کو گھیر کر ان سے حاکم اور امام ہونے کی بیعت کر لیں گے۔ اسی بیعت کے دوران ایک آواز آسمان سے آئے گی جس کو تمام لوگ جو وہاں موجود ہوں گے سنیں گے۔ وہ آواز یہ ہوگی کہ یہ اللہ تعالیٰ کے خلیفہ اور حاکم بنائے ہوئے امام مہدی ہیں۔ جب آپ کی بیعت کی شہرت ہوگی تو مدینہ منورہ کی فوجیں مکہ معظمہ میں جمع ہو جائیں گی۔ شام، عراق اور یمن کے لوگ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور بیعت کریں گے۔ ایک فوج حضرت امام مہدی علیہ السلام سے لڑنے کے لیے آئے گی۔ جب وہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے درمیان ایک جنگل میں پہنچے گی اور ایک پہاڑ کے نیچے ٹھہرے گی تو سوائے 2 آدمیوں کے سب زمین میں دھس جائیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ واپس آ جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت کریں گے، پھر شام روانہ ہوں گے۔ دمشق پہنچ کر عیسائیوں سے ایک خون ریز جنگ کریں گے جس میں بہت سے مسلمان شہید ہو جائیں گے۔ بالآخر مسلمانوں کو فتح ہوگی۔ امام مہدی علیہ السلام ملک کا انتظام سنبھال کر قسطنطنیہ فتح کرنے کے لیے عازم سفر ہوں گے۔ قسطنطنیہ فتح کر کے امام مہدی علیہ السلام شام کے لیے روانہ ہوں گے۔ شام پہنچنے کے کچھ ہی عرصے بعد دجال نکل پڑے گا۔ دجال شام اور عراق کے درمیان میں سے نکلے گا اور گھومتا گھماتا دمشق کے قریب پہنچ جائے گا۔ عصر کی نماز کے وقت لوگ نماز کی تیاری میں مصروف ہوں گے کہ اچانک حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے آسمان سے اترتے ہوئے نظر آئیں گے۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر بھاگے گا اور بالآخر باب لط پر پہنچ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا کام تمام کر دیں گے۔ اس وقت روئے زمین پر کوئی کافر نہیں رہے گا، سب مسلمان ہوں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی عمر 45، 48 یا 50 برس ہوگی کہ آپ کا انتقال ہو جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی نماز جنازہ پڑھائیں گے اور بیت المقدس میں ان کا انتقال ہوگا اور وہیں انہیں دفن کیا جائے گا۔
اللہ تعالی ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، ہمیں دین کی صحیح سمجھ بوجھ عطا فرمائے اور ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر فرمائے، آمین۔